अस्सलाम वालेकुम। पिछले हिस्से में हमने बात की थी कि क़ज़ाए उम्री की जो दुरुस्त तशरीह है या जो क़ज़ा नमाज़ें हैं उनका तरीक़ा क्या है। हमने उसमें ये बात की थी कि क़ज़ा जितनी नमाज़ें हो जाएं तो अहले इल्म ने एक राय तो ये दी है कि आपकी जितनी नमाज़ें रह गई हैं एक अंदाज़े के मुताबिक आप रोज़ाना की बुनियाद पे जो 5 नमाज़ें फ़र्ज़ हैं इन फ़र्ज़ नमाज़ों के साथ 5 नमाज़ें आप रोज़ाना की बुनियाद पे क़ज़ा के तौर पे पढ़ते जाएं। दूसरी बात हमने ये की थी कि बाज़ अहले इल्म ने कहा है कि आप सिर्फ तौबा इस्तिग़फ़ार करें और क़ज़ाए उम्री का या चंद नमाज एक आधी नमाज पढ़ के ये समझना कि आखिरी जुमा में एक नमाज पढ़ें और सारी उम्र की नमाजें माफ़, इसका तसव्वुर नहीं है। अब यहाँ पे बहुत सारे जो अहबाब ने सवाल पूछा कि जब हमने नमाज पढ़नी है तो हम उसकी नीयत क्या करेंगे, हम नीयत से पहले क्या कहेंगे। तो नीयत क़ज़ाए उम्री की या जो हमने क़ज़ा नमाज की अदायगी करनी है उसकी नीयत के अल्फाज क्या हैं, उससे पहले हमें ये देखना चाहिए कि जो हम रोज़ाना की बुनियाद पे फ़र्ज़ नमाज पढ़ रहे हैं इसकी नीयत क्या है। तो जो नीयत हमारे यहाँ आम तौर पे की जाती है इसका कोई असल, कोई वजूद, कोई सिरा नहीं है। हदीस पाक में जो सही बुखारी शरीफ की पहली हदीस है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, के अमलों का दारोमदार नीयत पर है। व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, हर इंसान के लिए वही है जिसकी उसने नीयत की। और हदीस जो तवील अगर देखें, बस जिसने हिजरत की अल्लाह और उसके रसूल की तरफ तो उसकी हिजरत उसी के लिए समझी जाएगी। वमन कानत हिजरतुहु लिदुनिया युसीबुहा अव इम्राअतिन यनकिहुहा फहिजरतुहु इला मा हाजर इलैह। और जिस इंसान ने किसी दुनियावी मकसद के लिए या किसी खातून से निकाह करने की गरज से हिजरत की तो उसकी हिजरत फिर उसी इरादे से तसव्वुर की जाएगी, उसको हिजरत का, इस्लामी हिजरत का कोई अजर व सवाब नहीं मिलेगा। अब ये हदीस पाक बड़ी वाज़ेह है कि हर काम में हमारा नीयतों का दुरुस्त होना और उसमें इखलास होना ये बड़ा ज़रूरी है। अब ये तो बात तय हो गई कि नीयत सबसे अहम है और नीयत में फतूर आ गया तो सारा कुछ गारत गया, जो कुछ भी इबादत हैं वो बेकार गई, ज़ाया गई। अब नीयत के अल्फाज हमारे यहाँ जो आ गए नमाज से पहले, उनका भी इस्लाम में कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई उनका तसव्वुर नहीं है। अब नीयत का माना ये है फ़ेलुल क़ल्ब, दिली पुख्ता इरादे का नाम नीयत है। हमारे यहाँ जो नमाज से पहले जो नीयत के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, मैं अक्सर इनके बारे में कहता हूँ कि ये मेड इन हिंदुस्तान है। ये काबिल गौर बात यह है कि जिस दीन में वाशरूम जाने की दुआ, वाशरूम से निकलने की दुआ और रोज़मर्रा जो हमारी सैकड़ों दुआएं हैं, हर लम्हे लम्हे पे हमें नबी करीम अलैहिस्सलाम ने दुआएं बताई हैं। क्या ये चीज़ मुश्किल थी कि इबादत में जो सबसे बड़ी इबादत नमाज है और उसकी नीयत, अमलों का दारोमदार जिस पे है वो नीयत है, तो क्या नबी करीम अलैहिस्सलाम इसके लिए कोई ख़ास अरबी के अल्फाज नहीं बता सकते थे? सारी नमाज जब अरबी में है तो क्या वो चंद अल्फाज अरबी में याद करना हमारे लिए क्या मुसलमानों के लिए मुश्किल था? बिल्कुल भी नहीं था। तो पहली बात तो यहीं से समझ लेनी चाहिए कि नीयत के अल्फाज होते तो अरबी में होते ना, जब है ही कोई नहीं तो उसका तसव्वुर ही नहीं है तो कहाँ से होते। अब हमें ये कहा गया कि जी आप ये अल्फाज पढ़ें, और अच्छा ये भी मैंने सुना और ये भी वजाहत ज़रूरी है कि ये जो अहबाब हमारे नीयत करते हैं ये अल्फाज मखसूस के साथ, उनके अहले इल्म भी यही बात करते हैं कि ये नीयत ज़रूरी नहीं है, कर लें तो अच्छा है। भाई अच्छा आप अगर इसको कह रहे हैं तो अच्छी बात होती तो दीन ने हर अच्छाई का हुक्म दे दिया है, और नबी करीम अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ने हुक्म दिया था हर एक एक चीज़ का, जो अच्छाई थी, जो नेकी थी, वो अल्लाह के नबी ने बता दिए। अगर आपने नहीं बताई तो इसका मतलब है आप ये समझ रहे हैं कि ये नेकी है, तो नाउज़ुबिल्लाह नबी पाक को नहीं पता था। और अगर आपने बताई है तो फिर दिखाएं कहाँ पे है। और अगर आपने नहीं बताई तो आपने ये जो अल्फाज खास कर लिए कि फजर की अगर नमाज है कि 2 रकात फ़र्ज फजर नमाज मुंह किबला शरीफ के इस इमाम के पीछे। अब ये टेक्निकली इस तारीफ के अंदर इतनी बड़ी खामी है कि अगर इमाम इस नीयत में तो आपने ये कहा जी इस इमाम के पीछे, अगर इमाम साहब की नमाज टूट जाए तो फिर आपकी नमाज भी टूट गई, नीयत तो आपने ये की। हालांकि इमाम की अगर नमाज टूट भी जाए तो मुख्तदियों की उससे नमाज नहीं टूटती, इसीलिए आका करीम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि इमाम के पीछे जो पढ़े लिखे आदमी हैं, साहिब तकवा हैं, जो इमामत करा सकें, उनको खड़ा किया करो। वो इसीलिए है कि अगर इमाम के साथ कोई हादसा पेश आ जाए, इमाम का वुज़ू टूट जाए, तो जो पिछला आदमी है वो आगे होके नियाबत के तौर पे नमाज को जारी और सारी रख सके। तो इस नीयत में तो हमने कहा जी कि इस इमाम के पीछे। दूसरी बात यह है
کہ جب ہم نے وضو کیا، جب ہم گھر سے اٹھے، دکان پہ بیٹھے تھے، مہمانوں میں بیٹھے تھے، یا سوئے ہوئے تھے، سو کے اٹھے وضو کیا، تو وضو کس لیے کیا؟ نماز کے لیے کیا ہے نا۔ تو اگر نیت آ کے ہم نے مسجد میں کرنی ہے اور امام کے پیچھے کرنی ہے، تو پچھلا جو سارا پروسیس تھا وہ کس لیے تھا؟ تو نیت دل کے ارادے کا نام ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا ایک ارشاد گرامی ہے کہ جو آدمی سنن ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ جو انسان گھر سے وضو کر کے وہ مسجد کی طرف نکلتا ہے، تو وہ ایسے ہی ہے کہ جیسے عمرے کے لیے نکل پڑا۔ اب دیکھیں کہ عمرہ کی غرض سے جو آدمی نکلا، یعنی اس کے ہر قدم کے بدلے میں اس کو نیکیاں ملتی ہیں۔ اور ویسے بھی نفلی نماز کا تصور یہی ہے کہ گھر میں پڑھی جائیں، فرائض جو ہیں وہ مساجد میں آ کے ادا کیے جائیں۔ تو نفل نماز تو آپ نے گھر میں پڑھی ہے نا۔ جو سنت موقدہ آپ نے اگر ظہر تھی تو آپ نے 2 یا 4 رکعت گھر میں پڑھی، تو آپ نے اس نیت سے پڑھی نا کہ میں نے ظہر جا کے پڑھنی ہے۔ تو آپ نے اگر آ کے مسجد میں نیت کی تو پچھلا سارا کا سارا ثواب کہاں پہ گیا؟ اسی طرح ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ بنو سلمہ جو تھے، جب ان کو خبر ملی کہ مسجد نبوی کے پاس کچھ مکان خالی ہیں، تو وہ وہاں پہ منتقل ہونا انہوں نے چاہا، جو کافی دور رہتے تھے مسجد سے۔ تو نبی کریم علیہ السلام کو معلوم ہوا تو آپ نے ان کو بلایا، تو آپ نے ان کو فرمایا کہ تم جو دور سے آتے ہو نا، تو ہر قدم کے بدلے میں تمہیں اس کی نیکیاں ملتی ہیں، تمہیں اس کا اجر ملتا ہے۔ گویا کہ آپ نے ان کو بھی یہی بتایا کہ تمہارا اجر و ثواب تمہارے گھر سے ہی شروع ہو جاتا ہے جب تم نماز کے لیے نکلتے ہو۔ تو ہم نے جب نیت ہی مسجد میں آ کے کی تو پچھلا سارا کا سارا ثواب کہاں پہ گیا؟ اب ایک بات تو طے ہو گئی کہ جب ہم گھر سے چلتے ہیں نماز کے لیے آئے، اور نماز کے لیے آنے سے پہلے وضو کیا، نوافل پڑھے، راستے میں آئے، ایک ارادہ تھا کہ میں نماز کے لیے جا رہا ہوں۔ نماز میں آپ آئے تو کوئی نیت کے الفاظ نہیں ہیں جو زبان سے ادا کرنے ہیں، آپ نے دل میں سوچا کہ میں ابھی فرض پڑھنے لگا ہوں، یہ دل میں صرف سوچنا ہے۔ اب اگر آپ نے پہلے سنتیں پڑھنی ہیں، آپ نے تحیت المسجد کے نوافل پڑھنے ہیں، یا قضا نماز رہ گئی ہے، آپ جو بھی نماز پڑھنے لگے ہیں، آپ صرف دل سے ارادہ کریں گے کہ میں یہ پہلے نماز وہ فلاں پڑھنے والا ہوں یا والی ہوں، میں پہلے وہ نفل پڑھ رہا ہوں، یا میں سنتیں پڑھ رہا ہوں، میں وتر پڑھنے لگا ہوں یا پڑھنے لگی ہوں، جو بھی آپ کا ارادہ ہے وہ آپ صرف دل میں سوچیں گے۔ زبان سے جو نیت کے الفاظ ہیں، وہ چاہے نماز جنازہ ہو، چاہے فرض نماز ہو، فرض نماز اس کے ٹائم پہ ہو یا قضا نماز ہو، کوئی نیت کے الفاظ نہیں ہیں۔ جس چیز کے بارے میں دین نے ہمیں بالکل رہنمائی نہیں کی، دین نے ہمیں جس چیز کے بارے میں خاموشی ظاہر کی ہے، تو جس چیز کے بارے میں صحابہ نے وضاحت نہیں کی، صحابہ کی جو نمازیں ہوتی تھیں وہ چپ کے جس سے جا کے پیچھے کھڑے ہو جاتے تھے، اور نماز، اور وہ شروع کہاں سے کرتے تھے؟ تکبیر تحریمہ سے، اللہ اکبر، سیدھا وہ شروع کر دیتے تھے، اور اس کے بعد ثنا، یعنی سبحانک اللہم و بحمدک والی دعا، یا اللہم باعد بینی والی دعا پڑھ لیں۔ یہ اور بہت ساری دعائیں، ایک دعا تو ہے نہیں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، آقا کریم نے یہ بھی دعا پڑھی ہے۔ تو اس سے آپ نماز شروع کر دیں گے، یہی آپ کی نیت ہے، آپ نے پہلے سوچا، نماز شروع کر دی، بس یہی نماز کی نیت ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی ایسے الفاظ نہیں ہیں، کوئی اور ایسے مخصوص کوئی سوچ یا کوئی ایسا خاص آپ نے کوئی پہلے ارادہ کرنا ہو، ایسا کوئی بالکل تصور اس کا نہیں ہے۔ تو قضا نمازیں جو سوال کیا گیا کہ ہم اس کی نیت کیسے کریں، بس آپ یہی سوچیں گے، یہی آپ نیت کریں گے کہ میں جو نماز میری رہ گئی تھی فجر کی، میں آج وہ نماز پڑھ رہا ہوں۔ اگلے دن فجر کی نمازیں، ظاہری بات ہے آپ کو تو یاد نہیں ہے کہ 2020 کی نماز ہے، کس دن کی نماز ہے، تو آپ ایک ترتیب سے پڑھتے جائیں گے جی کہ میری فرض کی جتنی نمازیں ہیں میں ان کو ایک ترتیب سے پڑھ رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔